سبا وخت ترسي چارل یارر تکای سپوی مپویو کمیش ډیرونه خښولې अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद तैमूर खान आपको मुकाबल नज़र करदाने के लिए मौजूद है और WSSB तरफ में और मेरे सारा ये मलगरा विलोड़ दा मेरे एक सारा खबर है कहीं चिदाई WSSB चारे ना और ज़िला इंतज़ामिया ना सेमरा पर मुतमईन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बिस्ता जी दागा इधर ना डेर मुतमईनी ज़िक्र अल्हम्दुलिल्लाह सातों से पमक्षे दो सब वक्त तेरसी चारे यार तकाई सपोई मपोई किमेश ढेरों खशोली ओनेरा चे किम जोईता मिर्सी किमे गलिए तसी दो वक्त दा टोले सपोई लगे मिर्द दीना ढेर ख्वाशी उना खशोली बला खबरा मिर्जी दा का उला चे मिर्दा गर्दनाली गली दी कंदरोनी इधर द चेंची मेंची ना मिर्द ढेर सख्त तकलीफी मेहरबानी दा उठी चे दा ट्रैफिक को लूता मुकरार से या दा मिर्द दा गलिए पसारे बंद तशा उला गई चे बन के द टोल दी कंदरोन आरा उरस दे चेंची उन सारा शाखी दा ځکه چې د سپوی ته گاډه ودرېږي مطلب دغه ته ونه تکلیفي چې به چېونه وای به دی پر وغلی چې مهرباني وشي دغه خیال دا وسوته شي او دغه خلک نه دغه مکمنه میر ډیر خښولې الله دې دې قادر وکړي شکریہ